अस्सलाम वालेकुम जी, होपफुली सब ठीक होंगे, अपना बहुत सा ख्याल रख रहे होंगे। वेलकम बैक टू अनदर एपिसोड ऑफ ब्राइड्स टू बी सीरीज, जिसमें आज हम बात करेंगे बॉडी केयर की। अगर हेयर केयर एंड स्किन केयर की वीडियो आपने नहीं देखी तो लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा, आप लोग चेक कर सकते हैं। मैं आप लोगों के साथ बहुत ही प्रैक्टिकल एंड यूजफुल रेमेडीज शेयर करूंगी। कोई कुछ ब्राइटनिंग मास्क हैं, उसके अलावा कुछ टी टेन मास्क मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। देन आपको वैक्स कौन सी यूज़ करनी चाहिए, कितने दिन पहले करवानी चाहिए, क्योंकि इस बात पे बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की गई थी। सो मेक श्योर टू वॉच दिस वीडियो टिल द वेरी एंड, क्योंकि काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है ये वीडियो। एंड हियर इज़ अ हम्बल रिक्वेस्ट, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया देन डू सब्सक्राइब इट एंड लाइक दिस वीडियो, ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहे और इसी तरह की इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए बनाती रहूँ। लेट्स मेक अ पावरफुल बॉडी स्क्रब, जिसके लिए आपको चाहिए कॉफ़ी प्लस चावल चाहिए। चावलों का आटा आप घर पे भी पीस सकते हो। इसके अलावा आपको कोकोनट ऑयल चाहिए, कुछ वाइटनिंग कैप्सूल्स चाहिए एंड कोई भी शावर जेल, बॉडी वॉश जो आपके घर में मौजूद। बॉडी स्क्रब करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि हमारी स्किन ना हर हफ्ते में कुछ सेल्स जो होते हैं वो शेड करती है। डेड सेल्स को एक्सफोलिएट करना बहुत क्रूशियल होता है। वीक में एटलीस्ट एक दफ़ा आप बॉडी स्क्रब यूज़ कर सकते हो, बट चूंकि आप लोग ब्राइड्स टू बी हैं तो आप लोगों को थोड़ा स्पेशल ट्रीटमेंट मिलना चाहिए, तो आप लोग 2 दफ़ा करो। राइस आपने घर पे ही उसको पीस लेना है। राइस में हमारे पास प्रेजेंट होता है फ्रूलिक एसिड होता है, PABA होता है, प्लस फैटिक एसिड एक्सट्रैक्ट्स होते हैं। कि जितने भी कंपोनेंट्स हैं ये सारे स्किन लाइटनिंग के लिए यूज़ की जाते हैं। जितने भी कोरियन प्रोडक्ट्स होते हैं उनमें आप देख लो यही चीज़ें यूज़ हो रही होती हैं। इस स्क्रब में हम लोग पॉलर्ड सीक्रेट ऐड करेंगे, वाइटनिंग कैप्सूल। ये आपको किसी भी कॉस्मेटिक शॉप से मिल जाएंगे। 500 में आपको अच्छा खासा जो बड़ा जार है वो मिल जाता है। आपने ये ऐड करने हैं इसमें। ऑलमोस्ट सबको ही पता है कि कॉफ़ी कैसे ब्राइटनिंग एंड वाइटनिंग एजेंट के तौर पे यूज़ की जाती है। इसमें हमारे पास कैफीन होता है जो कि आपकी स्किन ब्राइटनिंग के लिए यूज़ की जाती है। उसके अलावा जो आपकी आइज़ के इर्द गिर्द अगर पफिनेस है उसको भी रिड्यूस करेगी और बॉडी के लिए भी बहुत अच्छी है, तो आपने इसमें वो ऐड करनी है। देन कोई भी बॉडी जेल आपके पास मौजूद है तो वो आप कर सकते हो। ये मैंने दराज से परचेज़ की थी। इसकी फ्रेगनेंस इतनी अच्छी नहीं है बट इट वर्क्स रियली वेल। जो स्विस मिस का है, अगर आप फ्रेगनेंस के लिए ले रहे हो तो आप वो परचेज़ कर सकते हो। केस अगर आपके पास कोई भी बॉडी वॉश नहीं है देन आप थोड़ा सा जो है ना शैम्पू ऐड कर सकते हो। हमारा पर्पस जस्ट लेदर क्रिएट करना है, झाग क्रिएट करना है अपने बॉडी स्क्रब में। उसके बाद आपने इसमें कोकोनट ऑयल ऐड करना है ताकि आपकी बॉडी को एक नरिशमेंट भी प्रोवाइड करे। देन 5 मैंने इसमें वाइटनिंग कैप्सूल्स ऐड किए हैं। आप अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हो जितना आपको चाहिए। अगर आपको ड्राई बॉडी स्क्रब पसंद है तब आप शावर जेल की क्वांटिटी को कम रखोगे। अगर आपको रनी एंड लिक्विडी कंसिस्टेंसी चाहिए तो आप उसकी क्वांटिटी को ज़्यादा कर दोगे। तो या दिस इज़ हाउ इट लुक्स लाइक। इट विल जेंटली एक्सफोलिएट योर बॉडी क्योंकि इसमें छोटे छोटे पार्टिकल्स हैं। उसके अलावा आपने अपनी बॉडी के साथ बहुत ज़्यादा हार्श नहीं रहना, बहुत ज़्यादा रबिंग नहीं कर देनी। आपको अगर हाइपर पिगमेंटेशन का इशू है बॉडी में, अगर आपके कहीं भी डार्क स्पॉट है या सन टैन हो गया आपको, तो ये सारे प्रॉब्लम्स इस स्क्रब से आपके दूर हो जाएंगे। आई गारंटी यू, अगर आप सही से इसको फॉलो करते हो। 1-2 दफ़ा यूज़ करने से नहीं होगा बट आप इसको कंसिस्टेंट रह के फॉलो करोगे देन ऑब्वियसली आपको रिजल्ट मिलेंगे। अच्छा, मेरी वीडियो थोड़ी सी लेंथी हो जाती है क्योंकि मेरी कोशिश होती है कि मैं हर चीज़ आपको बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करूँ। अच्छा, मुझे बहुत ज़्यादा कमेंट्स आए थे कि बॉडी लाइटनिंग के लिए आप कोई मेडिसिन बताएं, कोई टेबलेट रिकमेंड करें। तो मैं डॉक्टर नहीं हूँ, ना ही मैं डर्मेटोलॉजिस्ट हूँ, तो मैं आपको बट हियर इज़ अ प्रैक्टिकल सोल्यूशन के जो भी आपका बॉडी लोशन है उसमें आपने वाइटनिंग कैप्सूल्स ऐड करने हैं। रात को सोने से पहले अपनी पूरी बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हो या जिस एरिया पे भी स्पेसिफिक एरिया पे अगर आप अप्लाई करना चाहो उस पर भी कर सकते हो। और इसको आप अपने हैंड एंड फीट क्रीम या लोशन जो भी आपका है उसमें ऐड कर सकते हो। एंड इट इज़ अ सैलॉन सीक्रेट कि वो भी जितने भी उनके मास्क होते हैं, ब्राइटनिंग फेशियल्स होते हैं, उसमें वाइटनिंग कैप्सूल्स को लाजमी ऐड करते हैं। लेकिन वाइटनिंग कैप्सूल्स को कभी भी डायरेक्टली आपने अपने फेस पे उसको नहीं लगाना, किसी लोशन में ही ऐड करके लगाना है। उसके अलावा बॉडी पे अगर आपको कहीं पे स्पेसिफिक एरिया पे टैनिंग का बहुत ज़्यादा इशू है, डार्कनेस का बहुत इशू है, तो आप वहाँ पे डायरेक्टली भी अप्लाई कर सकते हो क्योंकि बॉडी की स्किन थोड़ी डिफरेंट होती है हमारी जो फेस की स्किन होती है उससे, तो नो इशू, वहाँ पे आप डायरेक्टली इसको अप्लाई कर सकते हो। मोस्टली हमारे जो एल्बोज होते हैं, नकल्स होते हैं, हैंड्स के नीज़ होते हैं, इन पे डार्कनेस का इशू बहुत ज़्यादा होता है। हमारी दूसरी स्किन से ये डिफरेंट होते हैं। पोटैटो स्लाइस लेने हैं डेली, ये आपने करना है। पोटैटो स्लाइस को आप अपने अंडर आर्म्स पे भी रब कर सकते हो, नकल्स पे कर सकते हो, एल्बोज पे कर सकते हो क्योंकि पोटैटो में हमारे पास मौजूद होता है एजेलिक एसिड होता है जो कि स्कार्स, ब्लेमिशेस का अगर आपको इशू है, डार्क स्पॉट्स हैं, हाइपर पिगमेंटेशन का इशू है, उनको लाइटन करता है। मेक श्योर कि आप इसके साथ कंसिस्टेंट रहो क्योंकि एक रात में या 2 दिनों में ये आपको लाइटनिंग इफेक्ट नहीं देगा। आप कंसिस्टेंट रहोगे, 2-3 मंथ्स कंटिन्यूसली इसको यूज़ करोगे तभी आपको रिजल्ट्स मिलेंगे।
اس کے علاوہ اگر آپ کو اسکارز یا ہائپر پگمنٹیشنز ایکنی وغیرہ کا بہت زیادہ ایشو ہے تو آپ اسکن اورین کریم یوز کر سکتے ہو، الفا گلو کریم یوز کر سکتے ہو. بٹ میک شیور کہ آپ اپنی اسکن کو خود بہتر جانتے ہو، تو پہلے آپ ڈرمیٹولوجسٹ کے پاس جائیں، یا ادروائز آپ ڈفرینٹ ڈرمیٹولوجسٹ ہیں جنہوں نے ان کریمز کو ریکمینڈ کیا ہوا ہے، ان کی ڈیٹیلز ویڈیو دیکھیں، اس کے بعد ہی پراپرلی آپ نے ان کو یوز کرنا ہے. اپنی شادی سے 15-20 دن پہلے یا ایک ہفتہ پہلے جو بھی آپ کا نارمل سوپ ہے وہ آپ نے یوز نہیں کرنا. اس کے بجائے آپ ایک ماسک یوز کرو گے اپنی باڈی کو واش کرنے کے لیے، جس کے لیے آپ کو چاہیے بیسن، اس کے علاوہ دیسی ہلدی چاہیے اور سندل ووڈ پاؤڈر چاہیے. میرے پاس جہاں پہ جو پاؤڈر ہے تھوڑا سا نا اس میں پارٹیکلز ہیں، تو آپ نے تھوڑا سا ریفائنڈ پاؤڈر لینا ہے. ان سب چیزوں کو مکس کر کے آپ ایک جار میں ایڈ کر کے رکھ سکتے ہو اپنی واش روم میں، اور جب بھی آپ نے شاور لینا ہے آپ اسی کو پانی میں مکس کرو گے، ایک اس کا پیسٹ بناؤ گے، اپنی پوری باڈی پہ اپلائی کرو اینڈ دین واش کر لو. کوئی بھی جو آپ شاور جیل یوز کرے ہو اس سے. بہت ہی بیسٹ اوپٹن ہے یہ، اور یہ کافی پرانے زمانے سے چلی آ رہی ہے، ہماری نانی دادی کے زمانے سے. تو اس کو آپ نے لازمی ٹرائی کرنا ہے اپنی شادی سے ایٹ لیسٹ 15-20 دن پہلے. گرمیوں میں چونکہ ہم ڈیلی شاور لے رہے ہوتے ہیں تو ڈیلی آپ نے اس کو یوز کرنا ہے. بہت ہی پاورفل اوپٹن ہے یہ، اور ہماری دادی نانیوں کے زمانے سے چلی آ رہی ہے. آپ لوگوں نے لازمی اس کو ٹرائی کرنا ہے اینڈ یو ول سی دا ڈفرینس لٹرلی. پاؤں کے لیے آپ لوگوں نے ڈیلی بیسس پہ اچھے سے انہیں صاف کرنا ہے، واش کرنا ہے. رات کو سونے سے پہلے ویزلین لازمی اپلائی کریں. اگر آپ کو کریکڈ ہیلز کا ایشو ہے دین آپ کے لیے ویزلین بہت ہی بیسٹ چیز ہے. آپ کے پاؤں سافٹ رہیں گے، اسموتھ رہیں گے. سو میک شیور کہ آپ یہ ہیبٹ لازمی ڈیولپ کرو. اس کے علاوہ ڈارک ایلبوز، نکل اینڈ نیز کے لیے آپ نے جسٹ لیمن لینا ہے، اس پہ ایڈ کرنا ہے بیکنگ سوڈا اور سمپلی اس کو رب کرو جو بھی آپ کا افیکٹڈ ایریا ہے. بٹ میک شیور کہ آپ نے پرائیویٹ پارٹس پہ یہ چیز نہیں کرنی، کیونکہ وہ والی جو اسکن ہوتی ہے بہت زیادہ ڈیلیکیٹ ہوتی ہے، سو اس میں زیادہ اریٹیشن ہو سکتی ہے. اس چیز کو آپ نے اوائڈ کرنا ہے. اس کے علاوہ اپنے ہاتھ پاؤں پہ بھی آپ اس کو ڈیلی اپلائی کر سکتے ہو، نو ایشو، کیونکہ ان دونوں چیزوں میں ہمارے پاس برائٹنگ اینڈ وائٹنگ پراپرٹیز ہوتی ہیں. تو آپ کا اگر ٹین وغیرہ کا ایشو ہے یا ڈارکنیس کا ایشو ہے تو بہت حد تک کم ہو جائے گا. مینیکیور پیڈیکیور ایٹ ہوم کے لیے میں اپنی پرانی ویڈیو ایک کلپ ایڈ کر رہی ہوں عید والی ویڈیو کا، جس میں جسٹ آپ کو سمپلی لیوک وارم واٹر چاہیے، اس کے علاوہ بیکنگ سوڈا چاہیے، کوئی بھی شاور جیل یا شیمپو آپ نے ایڈ کرنا ہے. تو 3 لیمنز آپ نے اس میں سکویز کرنے ہیں. اس 15 سے 20 منٹ کے لیے آپ نے اپنے ہاتھ پاؤں اسی پانی میں سوک کر کے رکھنے ہیں. دین آپ نے اچھے سے برش کی ہیلپ سے ایکسفولیٹ کرنا ہے اپنے ہاتھوں پاؤں کو، اور اس کے علاوہ لیمن پہ سوڈا آپ نے اپلائی کر کے اچھے سے اس کو اپنے جو ہاتھ اور پاؤں ہیں ان پہ اچھے سے رب کرنا ہے، تاکہ جتنی بھی ٹیننگ ہے، ڈارک سپورز ہیں وہ ریموو ہو جائے. کیوٹیکل ریموور کی ہیلپ سے آپ نے کیوٹیکل کو ریموو کرنا ہے. دین ہیئر آر دا ریزلٹ. 2 to 3 ٹون لائٹر ہو جاتے ہیں آپ کے ہاتھ پاؤں. آپ نے لازمی ٹرائی کرنا ہے یہ. اوکے ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ کہ جو ہمارے انڈرآرم سے بہت زیادہ اسمیل آ رہی ہوتی ہے، سویٹنگ بہت زیادہ ہو رہی ہوتی ہے، اس کے علاوہ جو ہماری ہیئر گروتھ ہوتی ہے پرائیویٹ ایریاز کی، اس کو کیسے ریڈیوس کیا جائے. تو بہت ہی پریکٹیکل اور بہت ہی افورڈیبل ریمیڈی ہے، جس کے لیے آپ کو چاہیے پھٹکری الارم، جس کو ہم انگلش میں کہتے ہیں. اس کو آپ نے ایڈ کرنا ہے روز واٹر میں، اور یہ آپ کا ایک نیچرل ڈیوڈرنٹ کے طور پہ کام کرے گی. پرائیویٹ پارٹ سے ہیئر ریموو کرنے کے بعد آپ اس کو یوز کر سکتے ہو، کیونکہ یہ ہمارے پاس نیچرل ایسٹرنجنٹ کے طور پہ کام کرتی ہے، جو کہ پورس کو شرنک کرتی ہے، ٹائٹننگ افیکٹ دیتی ہے. تو ہیئر پرائیویٹ ایریاز کے ہیئر گروتھ کو بہت حد تک کنٹرول کرتی ہے. تو اس کو آپ نے لازمی ٹرائی کرنا ہے اور کنسسٹنٹ رہنا ہے. جو بھی چیزیں میں آپ کو بتا رہی ہوں کائنڈلی آپ نے کنسسٹنٹ رہنا ہے، تبھی آپ کو ریزلٹس ملیں گے. اینڈ یس مائی آل گارجس لیڈیز، آپ لوگوں نے مجھے کمنٹ سیکشن میں لازمی بتانا ہے کہ جو چیزیں میں نے آپ کو ہیئر کیئر اور اسکن کیئر میں بتائی تھیں، کیا آپ کنسسٹنٹ رہ کے اس کو فالو کر رہے ہو. اینڈ یس، آپ کی شادی میں کتنا ٹائم باقی ہے یہ بھی آپ لوگ کمنٹ سیکشن میں بتا سکتے ہو، تاکہ ہم تھوڑی چٹ چیٹ بھی کر سکیں. اگر آپ کو پھٹکری یوز نہیں کرنی، پہلے تو وہ آپ کے پاس بیسٹ آپشن ہے ہیئر ریڈکشن کے لیے. تو سیکنڈ آپشن آپ کے پاس یہ ہے کہ آپ ڈرماکسل کا اس طرح کا نیچرل ہیئر ریڈکشن کمپلیکس یوز کر سکتے ہو آفٹر ہیئر ریموول. اور ایک بات اور ہے، آپ نے کبھی بھی ہیئر ریموول کریمز کی ہیلپ سے اپنے ہیئر ریموو نہیں کرنے. یہی سب سے مین ریزن ہوتی ہے آپ کے ہیئر گروتھ بھی زیادہ ہونے کی، اور سیکنڈ آپ کے پرائیویٹ پارٹس کو بہت زیادہ ڈارکن کرنے کی بھی یہی ریزن ہوتی ہے مین. سو پلیز اوائڈ اٹ. آگے جا کے میں آپ کو بتاتی ہوں کہ آپ نے کیا چیز یوز کرنی ہے اور کیسے یوز کرنی ہے. بٹ اگر آپ کو اسپیسیفک ایریا پہ کوئی اریٹیشن وغیرہ ہے تو آپ اس طرح کا ان کا ڈرماکسل کا یہ والا یوز کر سکتے ہو، فنگل پراپرٹیز والا. اکثر ریشز ہو جاتے ہیں، اسپیشلی جو لڑکیاں ہیلدی ہوتی ہیں ان کو، تو آپ یہ دونوں چیزیں یوز کر سکتے ہو، کافی اچھی ہیں. اوکے ناؤ لیٹس ٹاک اباؤٹ دا موسٹ ریکویسٹڈ کوسچن کہ ویکس کون سے یوز کریں، کتنے دن پہلے کریں شادی سے. تو جو بیسٹ ویکس ہے، جو کہ میں تقریباً 7 سال سے یوز کر رہی ہوں، جب میں فرسٹ ایئر میں تھی تب میں نے اس کو یوز کرنا اسٹارٹ کیا FSC میں، اور اب تک میں اسی کو یوز کر رہی ہوں. ریکا ویکس بیسٹ ویکس ہے. اس کے علاوہ میں نے 2-3 ویکس ٹرائی کی تھیں کہ شاید وہ اچھی ہوں، کیونکہ یہ تھوڑی سی ایکسپینسو ملتی ہے، بٹ ان کے کوئی بھی ریزلٹس مجھے نہیں ملے. تو اگین مجھے اسی پہ شفٹ ہونا پڑا.
सैलून में आप लोग जाते हो और वो काफ़ी चार्ज करते हैं आपको पूरी बॉडी वैक्स का, तो घर पे आप इजीली कर सकते हो। और रीका वैक्स का अगर आप एक जार लेते हो ना तो वो आराम से 1-1.5 साल निकाल लेता है, तो बेहतर है कि आप इस वैक्स में इन्वेस्ट करो और घर पे खुद करो। ये हीटर, इसकी हालत को आप टोटली इग्नोर करें, बहुत पुराना है और जाहिर बात है वैक्स जब करते हैं तो ये इसकी हालत हो ही जाती है। सो आपने इस तरह का एक हीटर लेना है, देन रीका वैक्स लेनी है और इसके साथ वैक्स स्ट्रिप्स मिलती हैं, ये वाली आपने बाय करनी है। ये स्ट्रिप्स इजीली आपके 2-3 साल चल जाएंगी क्योंकि पूरी बॉडी की वैक्स के लिए भी ये मैक्सिमम 10 स्ट्रिप्स ही यूज़ होती हैं। अच्छा, उसके अलावा एक और आजकल दराज पे रोल ऑन एप्लीकेटर है, वैक्स एप्लीकेटर, वो आप उसके अगर रिव्यूज़ अच्छे हों तो आप वो भी परचेज़ कर सकते हो। वो इससे ज़्यादा ठीक है कि वो उससे इतना गंद नहीं बनता, तो वो भी आप बाय कर सकते हो। बट घर पे आप वैक्स करो, सैलून जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। बट उसके लिए ना आपको थोड़ी सी वीडियोज़ देखनी पड़ेंगी, टेक्निक समझनी पड़ेगी। एक तो आपने अपनी जो वैक्स है उसको अच्छे से पहले हीट करना है। 30 मिनट्स के लिए आप इसको हीट करो। जब वो बिल्कुल वो लिक्विड फॉर्म में आ जाए, रनी कंसिस्टेंसी में आ जाए, बिल्कुल एक थिन लेयर आपने अप्लाई करनी है, थिक लेयर अप्लाई नहीं करनी। और जिस डायरेक्शन में आपके बाल हैं ऑपोजिट डायरेक्शन में आपने जो वैक्स स्ट्रिप है उसको खींचना है। बहुत अच्छे से सारे बाल आपके एक ही गो में रिमूव हो जाते हैं। उसके अलावा आपने कभी भी अंडर आर्म्स के लिए हॉट वैक्स यूज़ नहीं करनी और ना ही हेयर रिमूवल क्रीम यूज़ करनी है। हॉट वैक्स आपके प्राइवेट पार्ट्स को जला सकती है, जबकि जो हेयर रिमूवल क्रीम होती है उससे आपके एक तो बाल बहुत ज़्यादा आते हैं और सेकंड आपके प्राइवेट पार्ट्स डार्क हो जाते हैं। तो उस सारी चीज़ को अवॉइड करने के लिए आप वैक्स स्ट्रिप्स यूज़ करो। उसको बिल्कुल छोटे छोटे पीसेस में आपने करना है। इस स्मॉल पीस को आप स्पेसिफिक पार्ट पे रखेंगे और उस पार्ट को आपने अच्छे से खींचना है, जगह को डायरेक्शन में आप निकालेंगे। स्टार्ट में आपको थोड़ा मुश्किल लगेगा, 30 मिनट भी लग सकते हैं, आपके 40 मिनट भी लग सकते हैं। बट विद द पैसेज ऑफ टाइम जब आप प्रो हो जाते हैं, आप टेक्निक समझ जाते हैं, तो विद इन 5 मिनट्स आप इजिली रिमूव कर लेते हैं और कोई भी झंझट नहीं होता और बाल आते भी बहुत लेट हैं। अगर आप इसके साथ साथ फटके यूज़ करो फिर वो तो सोने पे सुहागा है। आपके बालों की जो ग्रोथ है वो बहुत हद तक कम हो जाएगी और मैं पर्सनली इस चीज़ को एक्सपीरियंस कर चुकी हूँ, तभी आप लोगों के साथ ये चीज़ मैं शेयर कर रही हूँ। और सेकंड, मुझे एक चीज़ की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आई थी आप लोगों की तरफ से कि प्राइवेट पार्ट्स की लाइटनिंग के लिए बता दें, तो मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि आपने स्लाइस यूज़ करना है, पोटैटो स्लाइस। उसके अलावा मैं आपको यहाँ पे कोई क्रीम रिकमेंड नहीं कर सकती क्योंकि ये स्पेसिफिक पार्ट्स होते हैं, डेलिकेट स्किन होती है और ऐसी कोई भी क्रीम जो कि आपको रिएक्शन कर दे, सो आई कैन नॉट रिकमेंड यू, और ना ही मैंने कभी यूज़ की है। बट आपने उसकी रूट कॉज को ही ख़त्म करना है, जो कि या तो हार्मोनल इम्बैलेंस हो सकता है या फिर मेन जो रीज़न होती है वो हेयर रिमूवल क्रीम है। अगर आप ये स्टॉप कर देंगे, वैक्स की तरफ आ जाएंगे, तो ऑटोमेटिकली ये आपका प्रॉब्लम जो है सोल्व हो जाएगा। प्लस आपने पोटैटो स्लाइस 10 मिनट्स के लिए लाजमी रब करना है डेली बेसिस पे। अच्छा, हॉट वैक्स के फ़ायदे तो बहुत ज़्यादा हैं, बट उसके साथ साथ गंद एक तो बहुत बन जाता है और सेकंड चिपचिप बहुत होती है हर जगह पूरी बॉडी पे आपको। तो उसके लिए सिंपली एक तो इस तरह की जो है स्ट्रिप्स मिलती हैं, अगर आप एक ही दफ़ा यूज़ करते हो तो वो सारा जो भी चिपचिप होती है वो ख़त्म हो जाती है। उसके अलावा अगर वो नहीं है तो आपने पूरी बॉडी पे वैसलीन अप्लाई करनी है या जहाँ से भी आपने वैक्स की है उसके बाद आपने कॉटन पैड की हेल्प से उस जगह को रिमूव करना है। तो विद इन फ्यू सेकेंड्स आपका ये जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगा। इस टिप को आपने लाजमी फॉलो करना है। उसके बाद स्किन वाइटनिंग एंड लाइटनिंग का एक और बहुत ही ज़बरदस्त बट बहुत ही सस्ता टोटका है, जिसके लिए आपको चाहिए टमाटर यानी कि टमाटो में हमारे पास होता है विटामिन ई, सी और उसके अलावा बीटा कैरोटीन होता है। ये तीनों हमारे पास लाइटनिंग एंड ब्राइटनिंग के लिए यूज़ होते हैं। उसके अलावा कॉफ़ी चाहिए, कॉफ़ी में हमारे पास कैफ़ीन होता है, ये भी स्किन ब्राइटनिंग एंड लाइटनिंग एजेंट के तौर पर काम करता है। ये दोनों चीज़ें आप मिक्स कर सकते हो, एक तो टमाटर का जूस निकाल के भी उसमें कॉफ़ी मिक्स कर सकते हो या सिंपल आप टमाटो स्लाइस पे भी कॉफ़ी डाल के, तो जिस पार्ट पे भी आपको डार्कनेस का इशू है पूरी बॉडी में कहीं भी आप इसको यूज़ कर सकते हो, कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है और आपको जो रिजल्ट्स हैं विद इन फ्यू डेज़ ही आप इसको देख सकते हो। सो ये काम भी आपने लाजमी करना है। बाहर जाने से पहले या गर्मियों में अगर आप किचन में काम कर रहे हो तब भी, या आपका ज़्यादा टाइम किचन में गुजरता है तब भी आपकी स्किन जो है डार्क हो जाती है, तो उसके लिए बेस्ट ऑप्शन यही है कि जैसे आप अपने फेस पे सनस्क्रीन या सन ब्लॉक अप्लाई करते हो, सेम आपने जो आपका बॉडी पार्ट विजिबल है उस पर आपने लाजमी अप्लाई करना है। ये एक बेस्ट टिप है। डार्क एंड पिगमेंटेड लिप्स के लिए सिंपली आपने शुगर लेनी है, शुगर को थोड़ा आपने ग्राइंड कर लेना है। यहाँ पे मैं मोटी ही शुगर ले रही हूँ बट आपने इसको पीस लेना है। उसके बाद इसमें हनी ऐड करना है। हनी में हमारे पास एंटी बैक्टीरियल प्रॉपर्टीज़ होती हैं प्लस एक्सफोलिएशन प्रॉपर्टीज़ भी। उसके बाद आपने इसमें कोकोनट ऑयल ऐड करना है, ये बेस्ट एक्सफोलिएटर है, इसको आपने वीक में 3 दफ़ा लाजमी करना है। उसके अलावा हमेशा अपने लिप्स को मॉइस्चराइज रखना है विद द हेल्प ऑफ एनी पेट्रोलियम जेली और वेजलीन, या फिर आप कोई भी लिप बाम भी यूज़ कर सकते हो, बट लिप्स को आपने ड्राई नहीं छोड़ना। और एंड हियर इज़ अ प्रो टिप कि आपने हर वक्त लिपस्टिक लगा के नहीं रखनी। लिपस्टिक हमारे लिप्स को बहुत ज़्यादा पिगमेंटेड कर देती है, डार्क कर देती है। सो मेक श्योर कि आप जस्ट लिप बाम ही यूज़ करें, टिंटेड लिप बाम यूज़ कर लें।
یا پھر لپ پینسل یوز کر لیں. اسپیشل اوکیجن پہ ہی آپ ڈارک اینڈ بولڈ لپسٹک لگائیں، ادروائز نہیں. بٹ اس سب کے ساتھ ساتھ بہت ضروری ہے کہ آپ انٹرنلی ہیلدی ہو. آپ جوسز یوز کرو، فریش جوسز، زیادہ سے زیادہ اپنی باڈی کو ہائیڈریٹ رکھو، پانی یوز کرو. آپ کی باڈی نیچرلی گلو کرتی ہے. مرچ مسالہ جب آپ چھوڑتے ہیں تو آٹومیٹکلی آپ کا خون صاف ہوتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی اسکن گلو کرتی ہے، برائٹ دکھائی دیتی ہے. سو یہ چیزیں آپ نے لازمی فالو کرنی ہے. اپنی ڈائٹ کو ہیلدی رکھنا ہے، جنک فوڈ کو ٹوٹلی اوائڈ کرنا ہے، مرچ مسالوں کو کم کر دینا ہے. اسپیشلی جو سرخ مرچ ہوتی ہے اس کو کبھی بھی یوز نہ کریں، اس کی بجائے آپ سبز مرچ یوز کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو لیکٹوز انٹالرنس نہیں ہے تو پھر آپ رات کو دودھ میں ہلدی، دیسی ہلدی ڈال کے، ہنی ڈال کے لے سکتے ہیں. آپ کی سلیپ کوالٹی سے امپروو ہوتی ہے، امیونٹی بوسٹ ہوتی ہے. تو یہ بھی آپ لازمی کریں. یہ ساری چیزیں فالو کرنے سے آپ خود دیکھو گے کہ آپ کی باڈی میں چینج آئے گا، انٹرنلی بھی اینڈ ایکسٹرنلی بھی. انجیر، زیتون، شہد، کلونجی، یہ چیزیں اپنی ڈائٹ میں آپ ایڈ کریں، کیونکہ ایک تو یہ سنت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. سیکنڈ، ان سب چیزوں کے آپ کی باڈی کے لیے، آپ کے ہیئر کے لیے، آپ کی اسکن کے لیے، آپ کی اوور آل ہیلتھ کے لیے بے تحاشا فوائد ہیں. اس کے علاوہ 8 گھنٹے کی لازمی نیند لیں. آپ اسٹریس فری رہیں، زیادہ سے زیادہ اللہ تعالیٰ سے کنیکٹ کرنے کی کوشش کریں تاکہ آپ انٹرنلی بھی پیسفل رہیں. مغرب کی نماز کے بعد آپ 2 نوافل لازمی ادا کریں اف یو آر مسلم، اپنے اچھے نصیب کے لیے. اور ہر نماز کے بعد آپ نے اولا ہر درود شریف پڑھنا ہے. اس کے بعد 11 دفعہ یا خالقو یا مصورو یا جمیلو پڑھنا ہے. یہ چہرے پہ نورانیت لے کے آتا ہے، تازگی لے کے آتا ہے یہ ذکر. اور میں کتنے سالوں سے اس کو کر رہی ہوں، جب میں بالکل چھوٹی تھی تب سے. اس کے علاوہ آپ نے اپنے ہاتھوں پاؤں کو اور ایون پوری باڈی کو آپ نے موئسچرائز رکھنا ہے تاکہ وہ رف نہ رہیں، ڈرائی نہ ہوں. اس کے علاوہ باڈی کو پراپر شیپ میں لانے کے لیے آپ لوگ ایکسرسائز کر سکتے ہیں. اگر ایکسرسائز نہیں کر رہے تو ایٹ لیسٹ مارننگ واک کر لیں، اور رات کے کھانے کے بعد تو لازمی واک کیا کریں. اس سے آپ کا موڈ ہیپی رہتا ہے، ہیپی ہارمون ریلیز ہوتے ہیں، آپ اسٹریس فری رہتے ہیں، جو کہ بہت ضروری ہے اسپیشلی ان دنوں میں جب بہت زیادہ کنفیوژن ہوتی ہے، بہت اسٹریس ہوتا ہے. سو یا دس از اٹ فار ٹوڈے. ہوپ فلی یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. اگر پسند آئی ہو تو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، اور مجھے انسٹاگرام پہ بھی لازمی فالو کر دیں. وہاں پہ بھی جلدی ہی میں انشاءاللہ ایکٹیو رہوں گی. یہاں پہ ایک چینل ہے شائن اینڈ کرافٹ کے نام سے، آپ ان کے چینل کو مسٹ وزٹ کریں اور لازمی سبسکرائب کریں. اور اس کے علاوہ آپ کا کوئی بھی کامنٹ ہے، کوئی سجیشن ہے، آپ کمنٹ سیکشن میں لازمی شیئر کر سکتے ہیں. مجھے بہت خوشی ہوگی آپ لوگوں سے کنیکٹ کر کے. مجھے دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا. اپنا بہت سا خیال رکھیں. اللہ حافظ. ٹیک کیئر.